हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू बर्ड्स इन्फो। जैसा कि आपको मालूम है कि सर्दियों का मौसम आ गया है। हर बर्ड्स लवर के जहन में डाउट होता है कि क्या हमें रात को बर्ड्स के पिंजरे से पानी वाला बर्तन निकाल देना चाहिए, हमें बल्ब का इस्तेमाल करना चाहिए कि नहीं, और अगर हम अपने बर्ड्स को गर्म पानी पीने के लिए दें तो इससे हमें क्या फ़ायदा होगा या फिर उन्हें नुकसान होगा। और ख़ास कर हम अपने बर्ड्स के केज को प्लास्टिक शीट से ढांपें या मोटे गर्म कपड़े से। तो इस तरह के कई ऐसे सवाल हैं जिनका जवाब आपके लिए बहुत अहम है, नहीं तो सर्दी के मौसम में आपके बर्ड्स का नुकसान हो सकता है। और साथ ही मैं आपको ऐसा कहवा बनाना बताऊंगा जिससे बर्ड्स को सर्दी का असर कम होगा और इनका वजूद भी गर्म रहेगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको साथ 8 ऐसे पॉइंट्स शेयर करूंगा कि अगर आप इन पॉइंट्स पर अमल करेंगे तो यकीनन आपके बर्ड्स सर्दी के असरात से महफूज रहेंगे। तो सबसे पहले हमारा क्वेश्चन है कि पिंजरे से सर्दियों में रात को पानी निकाल देना चाहिए कि नहीं। तो इसका जवाब हाँ में भी है और नहीं भी। सबसे पहले हम बात करते हैं कि हम अपने बर्ड्स के पिंजरे से पानी वाला बर्तन क्यों निकालते हैं। तो इसकी वजह ये होती है कि रात को सर्दी बढ़ जाती है और टेम्परेचर कम हो जाता है, जिसकी वजह से पानी मज़ीद ठंडा हो जाता है। और अगर यही पानी हमारा बर्ड्स सुबह सवेरे पी ले तो इससे बर्ड्स को काफ़ी नुकसान पहुंच सकता है। उसका गला ख़राब हो सकता है और ज़ुकाम होकर उसको बुखार वग़ैरह भी हो सकता है। तो इसके लिए अगर हम रात को पानी वाला बर्तन निकाल लें तो इससे ये नुकसान होता है कि अगर आपके बर्ड्स के बच्चे निकले हुए हैं तो बर्ड्स सबसे पहले दाना खाते हैं, फिर पानी पीते हैं और फिर अपने चिक्स को फीड करवाते हैं। इस तरह अगर पिंजरे में पानी नहीं होगा तो बर्ड्स पानी पिए बगैर अपने बच्चों को फीड करवाएगा, जिससे उनके पोटे के अंदर दाना जम जाएगा और फिर पोटा बंद हो जाएगा। इस तरह आपके बर्ड्स के चिक्स के मरने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इसके लिए मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप केज का टेम्परेचर मेंटेन करके रखें। दर्जा हरारत को कैसे मेंटेन रखना है ये आगे जाकर मैं वीडियो में आपको बताऊंगा। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप केज से रात को पानी हरगिज़ ना निकाला करें। अगर आपके केज का दर्जा हरारत सही रहेगा तो पानी ठंडा कैसे होगा, और अगर आप पानी निकाल देंगे तो इस तरह बर्ड्स के चिक्स के मरने का ख़तरा होता है। दूसरा सवाल ये है कि हमें पिंजरे का बल्ब सारी रात ऑन करके रखना चाहिए या बल्ब का सही इस्तेमाल कैसे करना है। अगर आप सारी रात बर्ड्स के केज में बल्ब ऑन रखेंगे तो इससे ये नुकसान होगा कि बर्ड्स की नींद सही से पूरी नहीं होगी, जिससे वो स्ट्रेस में आ जाएंगे। आपको चाहिए कि आप 2 घंटे सुबह के वक्त और 2 घंटे ही रात के वक्त जो 100 वाट का बल्ब होता है इसको ऑन कर दिया करें। बल्ब को पिंजरे में इस तरह लगाएं कि बिजली की वायरिंग नज़र ना आए, क्योंकि जब बर्ड्स इसको देखेंगे तो इसको कुतरने लगेंगे। इस तरह बर्ड्स को नुकसान पहुंच सकता है। कोशिश करें कि बिजली की तारें पिंजरे से बाहर ही रखें। इस टॉपिक पर मुकम्मल डिटेल के साथ वीडियो बनाकर जल्द ही अपलोड करूंगा। सवाल ये है कि क्या हमें सुबह के वक्त अपने बर्ड्स को गर्म पानी पीने के लिए दे सकते हैं। तो इसका जवाब नहीं में है। आपने अपने बर्ड्स को गर्म या नीम गर्म पानी हरगिज़ भी नहीं देना, क्योंकि एक बार तो आपका बर्ड्स पानी पी लेगा जिससे बर्ड्स का टेम्परेचर सही होगा, मगर जैसे ही दूसरी बार आपका बर्ड्स पानी पिएगा तो पानी ठंडा होगा, जिससे आपके बर्ड्स के बॉडी को नुकसान पहुंचेगा।
تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ آپ اپنے برڈز کو تازہ نلکے کا پانی فراہم کریں، کیونکہ تازہ پانی آپ کے برڈز کو نقصان نہیں پہنچائے گا۔ چوتھا سوال یہ ہے کہ ہمیں پنجرے کو پلاسٹک کی شیٹ سے کور کرنا چاہیے یا پھر موٹے کپڑے سے۔ تو اگر آپ کے برڈز کا کیج آؤٹ ڈور ہے اور ان کو ڈائریکٹ ٹھنڈی ہوا لگتی ہے تو پہلے آپ پلاسٹک کی شیٹ لگائیں، پھر آپ موٹے کمبل سے ڈھانپ دیں۔ لیکن اگر آپ کا پنجرا کمرے میں ہے تو ان کو ڈائریکٹ ٹھنڈی ہوا نہیں لگتی، تو آپ کو پلاسٹک شیٹ لگانے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ آپ صرف پنجرے کو رات کے وقت موٹے کپڑے سے ڈھانپ دیں اور دن کے وقت پنجرے کو 3 طرف سے کور کر کے اور فرنٹ سے کپڑے کو اٹھا کر رکھیں اور پھر رات کو چاروں طرف سے ڈھانپ دیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیا ہمیں اپنے برڈز کے کیج کے پاس ہیٹر کا استعمال کر سکتے ہیں؟ تو اس کا جواب ہے کہ نہیں، کیونکہ ہیٹر کے جلانے سے ہوا میں نمی کا مسئلہ آتا ہے اور پھر انڈوں کے ڈیڈ ان شیل ہونے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ اگر ہیٹر جلانا بہت ہی ضروری ہے تو ساتھ میں کسی برتن میں پانی رکھ دیں تاکہ کمرے کے درجہ حرارت کے ساتھ ہیومیڈیٹی لیول بھی ٹھیک رہے۔ ہیومیڈیٹی لیول 50 سے 70 کے درمیان ہونا چاہیے اور ٹمپریچر 25 سے 30 تک ہونا چاہیے۔ اس سے برڈز بہت ہی اچھی بریڈ کرتے ہیں۔ چھٹا سوال کیجز کی صفائی کے متعلق ہے کہ ہم کس طرح سے کیجز کی صفائی کریں، کیونکہ کیجز کو دھونے سے ٹھنڈا ہو جاتے ہیں۔ سردیوں میں صرف کیج کو صاف کر دیا کریں، دھونے کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر دھونا بہت ضروری ہے تو کیج میں سے ٹرے کو نکال کر دھو لیں اور بعد میں دھوپ میں اچھی طرح ڈرائی کر کے دوبارہ کیج میں لگا دیں۔ 7واں سوال ہے کہ ہم اپنے بجیز یا پھر دوسرے برڈز کو کیسے گرم رکھ سکتے ہیں، ان کو کون سی فوڈ دیں؟ تو اس کے لیے آپ ہفتے میں کم از کم 2 مرتبہ ایگ فوڈ کھانے کو دیں اور سیڈ مکس میں سورج مکھی کے بیج کی مقدار بڑھا دیں، ساتھ میں السی اور کنیری سیڈ کی بھی مقدار بڑھا دیں اور ساتھ میں باجرے میں مچھلی کے تیل کے کیپسول اور ساتھ ہی میں ایویون کا کیپسول مکس کر کے دیں۔ اس سے برڈز کا وجود گرم رہے گا اور برڈز ہیٹ میں بھی رہیں گے، جس سے برڈز بہت ہی شاندار بریڈ کریں گے۔ اب آخری اور اہم چیز ہے کہ ہم اپنے برڈز کو قہوہ کیسے بنا کر دیں؟ تو اس کا طریقہ بہت ہی آسان ہے۔ آپ نے 2 کپ پانی لے کر اس میں 4 سے 5 پتے سفیدے کے ڈال دینے ہیں۔ سفیدے کا جو درخت ہوتا ہے اس کے پتے لینے ہیں۔ اس کے پتوں کو لے کر پانی کو اچھی طرح سے چولہے پر پکنے دینا ہے، اور جب آپ دیکھیں کہ پانی کا 1 کپ باقی رہ گیا ہے تو آپ نے پانی کو چھان لینا ہے، اور اس طرح آپ نے 1 چمچ قہوے کا 1 سادہ پانی کے کپ میں ڈال کر مکس کر کے اپنے برڈز کو ہفتے میں 1 بار پینے کے لیے دے دینا ہے۔ اس سے برڈز کو زکام نہیں لگے گا۔ اگر پتے کھانے کے لیے دیں گے تو اس طرح برڈز کو کھانسی، نزلہ، زکام نہیں لگے گا اور برڈز موسمی شدت سے بھی محفوظ رہیں گے۔ آئی ہوپ فرینڈز آپ کو میری آج کی انفارمیٹیو ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک اور برڈز انفو کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں، اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں۔ اور اگر آپ کو کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو کمنٹس میں ضرور بلا جھجک پوچھیں، ایزی ہوتے ہی آپ کو جواب دینے کی کوشش ضرور کروں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔